1984 जून की गर्मी और कराची यूनिवर्सिटी का एक हाल। अंदर इतनी भीड़ है कि खड़े होने की जगह नहीं। स्टूडेंट्स, वर्कर्स, शॉपकीपर्स सब आए हैं एक आदमी को सुनने के लिए। स्टेज पर लाइट्स डिम हैं। फिर अचानक एक स्पॉट लाइट स्टेज के सेंटर पर फोकस होती है। एक छोटा सा आदमी माइक्रोफोन के सामने आता है। मोटा, आंखें छोटी और चश्मा पहना हुआ। पहली नजर में कोई इम्प्रेसिव नहीं लगता, लेकिन जब वो बोलना शुरू करता है सब कुछ बदल जाता है। हम नौजवान इस मुल्क को उस मुकाम पर लाकर खड़ा कर देंगे। हमें अपने हक चाहिए। आवाज कच्ची है लेकिन जोश इतना कि माइक्रोफोन क्रैक हो रहा है। हम मुहाजिर हैं, हम मजलूम हैं और अब हम खामोश नहीं रहेंगे। मजमे में सन्नाटा था। फिर एक हाथ उठा, फिर दूसरा, फिर पूरा हाल खड़ा हो जाता है। नारे, तालियां और उस आदमी के चेहरे पर एक अजीब सी मुस्कुराहट आ जाती है, जैसे उसे पता हो कि ये शुरुआत है, एक लंबे सफर की शुरुआत। उस दिन किसी को नहीं पता था कि ये आदमी अल्ताफ हुसैन अगले 30 साल कराची की सियासत को अपनी मुट्ठी में रखेगा। लेकिन वो दिन दूर नहीं था, क्योंकि अल्ताफ हुसैन आम इंसान नहीं था, वो कुछ और था। 1970s अजीजाबाद, एक छोटा सा घर जहां अल्ताफ हुसैन अपनी फैमिली के साथ रहता है। उसके वालिद रेलवेज में मुलाजिम थे, माँ घर संभालती थी, 5 भाई बहन थे। घर में पैसा कम था लेकिन पढ़ाई पर जोर था। अल्ताफ कराची यूनिवर्सिटी में फार्मेसी पढ़ रहा था। ऑर्डिनरी स्टूडेंट, ऑर्डिनरी लाइफ, लेकिन एक चीज ऑर्डिनरी नहीं थी। अल्ताफ के अंदर गुस्सा था और फ्रस्ट्रेशन थी। वो देखता था कि उसके जैसे मुहाजिर नौजवानों को जॉब्स नहीं मिल रही। कोटा सिस्टम आ गया था। गवर्नमेंट जॉब के लिए सिंधी जुबान सीखना जरूरी हो गई थी और अल्ताफ को लगता था कि ये नाइंसाफी है। 1947 में जब पार्टीशन हुई तो उसके दादा दादी इंडिया छोड़कर पाकिस्तान आए थे, अपना सब कुछ छोड़कर, ये सोचकर कि ये उनका मुल्क है। लेकिन अब 30 साल बाद उनके पोतों को आउटसाइडर समझा जा रहा था। ये सब अल्ताफ के जहन में घूम रहा था। और फिर एक दिन यूनिवर्सिटी कैंटीन में वो अपने कुछ दोस्तों के साथ बैठा था। एक दोस्त बोल रहा था, यार कोटा सिस्टम की वजह से मेरा एडमिशन नहीं हुआ। दूसरा बोल रहा था, मेरे बाप का ट्रांसफर कर दिया गया है क्योंकि सिंधी नहीं आती। अल्ताफ चुप बैठा सुन रहा था। फिर अचानक वो खड़ा हुआ। बस, उसने कहा, हम अपनी आवाज खुद उठाएंगे, कोई नहीं करेगा तो हम करेंगे। और उस कैंटीन में, उस चाय के टेबल पर एक आइडिया पैदा हुआ। 1978, एक छोटा सा कमरा, रात के 11 बज रहे हैं। अल्ताफ और उसके कुछ दोस्त बैठे हैं, कागज बिखरे पड़े हैं, प्लान्स बन रहे हैं। हम एक ऑर्गेनाइजेशन बनाएंगे, आल पाकिस्तान मुहाजिर स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन। किसी ने कहा, लेकिन अल्ताफ, स्टूडेंट बॉडीज तो पहले भी हैं, हम नया क्या करेंगे? अल्ताफ ने मुस्कुराकर कहा, हम सिर्फ स्टूडेंट्स नहीं होंगे, हम मूवमेंट होंगे। और यही हुआ। APMSO सिर्फ डिबेट्स और रैलीज तक महदूद नहीं रही। वो इलाकों में गई, मुहाजिर खानदानों से मिली, उनकी प्रॉब्लम्स सुनी। अगर किसी की जॉब नहीं लग रही थी, APMSO हेल्प करती। अगर किसी के घर पर पुलिस का जुल्म हो रहा था, APMSO वहां पहुंचती। और ये सब अल्ताफ की स्ट्रेटजी थी। सियासत सिर्फ तकरीरों में नहीं, ग्राउंड रियलिटी में होनी चाहिए। कुछ महीनों में APMSO का नाम यूनिवर्सिटी से बाहर निकल गया। मोहल्ले मोहल्ले लोगों को पता चलने लगा, एक स्टूडेंट लीडर है अल्ताफ नाम का, अच्छी बात करता है। 1979 में अल्ताफ ने अपनी पहली बड़ी पब्लिक रैली लियाकत बाग में ऑर्गेनाइज की। वहाँ कोई परमिट नहीं था, पुलिस ने मना किया था, लेकिन अल्ताफ ने कहा, हम जाएंगे। और जब वो जलसे की जगह पहुंचे तो खुद भी हैरान हो गए। हजारों लोग आए थे, पूरा ग्राउंड भर गया था। लोग खड़े थे, बेचैन, गुस्से में, लेकिन उम्मीद भी थी उनकी आंखों में। अल्ताफ स्टेज पर गया, माइक्रोफोन पकड़ा और फिर वो स्पीच दी जो आज भी कुछ पुराने वर्कर्स को याद है। आज से हम अलग नहीं हैं, हम एक हैं, मुहाजिर हम हैं। और मुहाजिर का मतलब मजलूम नहीं, मुहाजिर का मतलब मुजाहिद है। मजमा पागल हो गया, नारों का शोर होने लगा। पुलिस ने लाठीचार्ज की कोशिश की, लेकिन भीड़ इतनी थी कि पुलिस खुद पीछे हट गई। उस दिन अल्ताफ को समझ आ गया कि हाँ, ये हो सकता है। 1984 तक अल्ताफ के पास एक फैसला था। APMSO सक्सेसफुल थी, लेकिन ये सिर्फ स्टूडेंट बॉडी थी। रियल पॉलिटिक्स खेलनी थी तो प्रॉपर पार्टी चाहिए थी। मार्च में अल्ताफ ने अपने कोर ग्रुप को बुलाया और कहा, अब वक्त आ गया है, हम पार्टी बनाएंगे, MQM। किसी ने पूछा, मुहाजिर कौमी मूवमेंट? अल्ताफ, ये रिस्की नहीं है? अल्ताफ ने जवाब दिया, रिस्क तो है,
لیکن اگر ہم اپنی آئیڈینٹی کو امبیرس نہیں کریں گے تو کوئی اور کرے گا۔ 18 مارچ 1984 نشتر پارک میں MQM کا پہلا جلسہ ہوا۔ آرگنائزرز نروس تھے، کیا لوگ آئیں گے، کیا یہ چلے گا؟ صبح سے تیاریاں چل رہی تھیں، بینرز، سٹیجز، ساؤنڈ سسٹم، اور پھر 4 بجے کے قریب جب الطاف کی گاڑی پارک کے قریب پہنچی تو اس نے دیکھا لوگوں کا سمندر، ہزاروں لوگ آئے تھے۔ الطاف کار سے نکلا، ورکرز نے گھیرا لیا، الطاف بھائی نعرے گونج رہے تھے۔ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، کیونکہ یہ صرف جلسہ نہیں تھا، یہ ایکسیپٹنس تھا، یہ ویلیڈیشن تھا۔ جب وہ سٹیج پر کھڑا ہوا تو کچھ سیکنڈز خاموش رہا، پھر بولا، آج ایک نیا پاکستان شروع ہوتا ہے، جہاں مہاجر کو شرمندہ نہیں ہونا پڑے گا، جہاں ہماری آواز سنی جائے گی، اور میں وعدہ کرتا ہوں جب تک سانس ہے میں تمہارے ساتھ ہوں۔ جیسے ہی تقریر ختم ہوئی پورا مجمع ایک دم کھڑا ہو گیا، اور ان کے نعروں کی گونج سے پورا میدان تھرتھرا اٹھا، اور اس دن سے MQM صرف پارٹی نہیں رہی، ایک جذبہ اور ایک پہچان بن گئی۔ 1987 میں لوکل باڈیز الیکشنز ہونے والے تھے۔ MQM نے فیصلہ کیا اب ٹیسٹ کرنا ہے، کراچی اور حیدرآباد میں الیکشن لڑیں گے۔ اسٹیبلشڈ پارٹیز ہنس رہی تھیں، یہ نئے لوگ کیا جیتیں گے، لیکن جب ریزلٹس آئے تو سب کا منہ کھلا رہ گیا۔ MQM سویپٹ، کراچی اور حیدرآباد میں میئر MQM کا بنا۔ ایک نئی پارٹی نے دہائیوں پرانی پارٹیز کو ہرا دیا، اور 1988 میں جب ضیاء کی موت کے بعد جنرل الیکشنز ہوئے تو MQM نے 13 نیشنل اسمبلی سیٹس جیتیں۔ اچانک سے الطاف حسین وہ اسٹوڈنٹ لیڈر اب نیشنل پلیئر تھا۔ بے نظیر بھٹو نے گورنمنٹ بنائی پاکستان پیپلز پارٹی کی، لیکن سندھ میں میجورٹی کے لیے انہیں MQM چاہیے تھی، تو ڈیل ہوئی، MQM اتحاد میں آئی، اور الطاف نے دیکھا پاور کا ٹیسٹ کیسا ہوتا ہے۔ لیکن یہاں سے کمپلیکیشنز بھی شروع ہوئیں، کیونکہ اب MQM صرف اپوزیشن پارٹی نہیں تھی جو صرف نعرے لگائے، اب وہ گورنمنٹ کا حصہ تھی، فیصلے لینے تھے، کمپرومائزز کرنے تھے، اور الطاف کے لیے یہ ٹرانزیشن ایزی نہیں تھا۔ ایک طرف اس کے سپورٹرز کہتے بھائی سب ٹھیک کر دو ابھی، دوسری طرف پولیٹیکل ریالٹیز تھیں، بیوروکریسی، اسٹیبلشمنٹ، دوسری پارٹیز، اور یہاں سے الطاف نے ایک اور چیز سیکھی، پاور ملنا آسان ہے اور اسے رکھنا مشکل۔ 1990s میں کراچی کے حالات بگڑنے لگے، ایتھنک وائلنس، ٹارگٹ کلنگ، MQM کو بلیم کیا جانے لگا۔ گورنمنٹ نے آپریشن شروع کیے۔ 1995 MQM ورکرز گرفتار ہوئے، ٹارچر سیلز کے ایلیگیشن لگے، اور الطاف کا نیریٹو تھا یہ ہم پر ظلم ہے، ہمیں ختم کرنا چاہتے ہیں۔ 1992 میں الطاف لندن چلے گئے آفیشیلی ٹریٹمنٹ کے لیے، لیکن وہ کبھی واپس نہیں آئے، اور یہاں سے ایک عجیب سچویشن بن گئی، ایک لیڈر جو پاکستان میں نہیں ہے لیکن اس کا ہر حکم مانا جا رہا ہے، فون کالز، ویڈیو لنکس، اسپیچز جو گھنٹوں تک چلتی، ورکرز سکرین کے سامنے کھڑے ہو کر سن رہے ہوتے اور نعرے لگا رہے ہوتے۔ کریٹکس کہتے تھے یہ کیا سسٹم ہے، لیڈر باہر بیٹھا ہے اور یہاں بلڈ شیڈ ہو رہا ہے۔ سپورٹرز کہتے تھے اگر وہ یہاں ہوتا تو گورنمنٹ انہیں مار دیتی، لندن سے کم زندہ ہیں اور ہماری آواز بنی ہوئی ہے۔ سچائی شاید دونوں کے بیچ میں تھی۔ 20s میں مشرف کے دور میں MQM دوبارہ مین سٹریم میں آئی، گورنمنٹ میں شیئر، کراچی میں ڈیولپمنٹ، فلائی اوورز، روڈز، MQM نے ڈیلیور کیا، اور الطاف کی گرپ اپنی پیک پر تھی۔ 2008 سے 2013 MQM اتحادی پارٹنر تھی پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ، گورنر ہاؤس، منسٹریز، پاور، لیکن ساتھ ساتھ سوالات بھی تھے، بتا خوری، ٹارگٹ کلنگز، کیا یہ سب سچ تھا یا پروپیگنڈا، یا شاید دونوں؟ وہ اب صرف پولیٹیشین نہیں تھا، وہ ایک کلٹ فگر بن چکا تھا۔ اس کے سپورٹرز اسے بلائنڈلی فالو کرتے تھے، اس کے کریٹکس اسے کرمنل کہتے تھے، لیکن ایک بات دونوں مانتے تھے جو میں نے شروع میں بتائی تھی کہ الطاف حسین عام نہیں تھا۔ اور آج جب آپ الطاف حسین کی جرنی دیکھتے ہیں 1978 سے 2013 تک، تو یہ صرف سیاسی کہانی نہیں لگتی، یہ ایک جذبات اور پہچان کی کہانی ہے، اور 30 سال تک کراچی پر اپنی گرپ بنائے رکھی۔ چاہے آپ اسے ہیرو مانو یا ویلن، ایک بات تو ماننی پڑے گی، اس نے وہ کیا جو بہت کم لوگ کر پاتے ہیں، ایک اسٹوڈنٹ سے کنگ میکر بنا۔ لیکن آج سوال یہ ہے، کیا وہ ہیرو تھا جو اپنے لوگوں کے لیے لڑا، یا ڈکٹیٹر جو پاور کے لیے سب کچھ کر سکتا تھا؟ شاید سچ دونوں کے بیچ میں ہے، یا شاید سچ سے زیادہ کمپلیکیٹڈ ہے یہ کہانی۔